सीटेट सोशल साइंस 2026। निम्नलिखित में से मौर्य साम्राज्य के उत्तराधिकार कौन सा क्रम सही है? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, बिंदुसार, दशरथ मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, दशरथ मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, दशरथ मौर्य, अशोक। चंद्रगुप्त मौर्य, दशरथ मौर्य, बिंदुसार, अशोक। निम्नलिखित में से मौर्य साम्राज्य में उत्तराधिकार का कौन सा क्रम सही है? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक, दशरथ मौर्य। बेगूसराय। चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक और दशरथ मौर्य है। मौर्य साम्राज्य की स्थापना 321 ईस्वी पूर्व के आसपास हुआ था और 185 ईस्वी पूर्व में समाप्त हुआ था। यह पहला अखिल भारतीय साम्राज्य था जिसने भारतीय उपमहाद्वीप के अधिकांश हिस्से को अपने अधीन किया। मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। मौर्य साम्राज्य के भीतर उत्तराधिकार का सही क्रम है। चंद्रगुप्त मौर्य 322 से 298 ईस्वी पूर्व, बिंदुसार 298 से 272 ईस्वी पूर्व, अशोक 268 से 232 ईस्वी पूर्व, दशरथ मौर्य 232 से 224 ईस्वी पूर्व। अशोक का उत्तराधिकारी उनका पौत्र दशरथ मौर्य था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उपरोक्त कथन सही है। उच्च प्राथमिक स्तर पर इतिहास की कक्षा में तिथियों को प्रयोग का आधार कौन सा होता है? सन्निकट तिथियां, सुनिश्चित तिथियां, स्थिर तिथियां, कोई तिथि नहीं। उच्च प्राथमिक स्तर पर इतिहास की कक्षा में तिथियों का प्रयोग का आधार कौन सा हो सकता है? सन्निकट तिथियां, सन्निकट तिथियां। इतिहास अतीत के समाज के सभी पहलुओं में वर्तमान विकास और विवरण की आवश्यकताओं के संबंध में जीवन का अध्ययन है। इतिहास मानव संस्कृति की प्रगति में महत्वपूर्ण अतीत की घटनाओं का एक सुसंगत खाता है। इतिहास में तारीखों बताती है कि कोई घटना कालानुक्रमिक क्रम में कब घटी। तारीख समय के साथ हुई परिवर्तनों के बारे में सूचित करती है। स्रोतों में उल्लिखित तिथियां हमें उन चीज़ों का वर्णन करने में आसानी से मदद करती हैं जो किसी विशेष समय या उस समय के राजवंश शासन में होती है। इतिहास में बहुत से लोग एक वर्ष के साथ संक्षिप्त ईसा पूर्व BC और ईस्वी AD उदाहरण हैं लिए ईस्वी 2012 का प्रयोग करते हैं। ईसा पूर्व मसीह से पहले के संदर्भित करता है और अक्षर AD का अर्थ है एना डोमिनी, जो हमारे भगवान के वर्ष में एक लैटिन अनुवाद है। यह प्रणाली वर्ष 525 में एक भिक्षु द्वारा तैयार की गई थी। एक और हालिया प्रणाली BCE ईसा पूर्व का उपयोग करती है।
ऐतिहासिक स्रोतों में दस्तावेज, कलाकृतियाँ, पुरातात्विक स्थल, विशेषताएँ, मौखिक प्रसारण, पत्थर के शिलालेख, पेंटिंग, रिकॉर्ड की गई ध्वनियाँ, चित्र और मौखिक इतिहास शामिल हो सकते हैं। इतिहास के माध्यम से हम सीख सकते हैं कि पिछले समाजों, प्रणालियों, विचारधाराओं, सरकारों, संस्कृतियों और प्रौद्योगिकियों का निर्माण कैसे किया गया, वे कैसे संचालित हुआ और वह कैसे बदल गए। विश्व का समुद्र इतिहास हमें इस बात का विस्तृत चित्र बनाने में सहायता करता है कि हम आज कहाँ खड़े हैं। अतीत से सबक लेकर हम न केवल अपने बारे में सीखते हैं और हम कैसे बनते हैं, बल्कि गलतियों से बचने और अपने समाज के लिए बेहतर रास्ते बनाने की क्षमता भी विकसित करते हैं। सातवाहनों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सातवाहन दक्षिण भारत में शक्तिशाली नहीं थे। सातवाहन शासक दक्षिण पंथ के अधिपति के रूप में जाने जाते थे। सातवाहन शासकों ने अपनी सेना उत्तरी समुद्र तटों पर भेजी। शिव स्कंद सातकर्णी सातवाहन के एक और अति महत्वपूर्ण शासक थे। सातवाहन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सातवाहन शासक दक्षिण पंथ के अधिपति के रूप में जाने जाते थे। सातवाहन शासक दक्षिण पंथ के अधिपति के रूप में जाने जाते थे। सातवाहन साम्राज्य वर्तमान आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र से मिलकर बना है। यह दक्षिण पंथ यानी दक्षिणी क्षेत्र में साम्राज्य बनाने वाले पहला दक्कन वंश था। गौतमीपुत्र सातकर्णी और अन्य सातवाहन शासकों को दक्षिण पंथ के अधिपति के रूप में जाना जाता है। दक्षिण पंथ दक्षिण की ओर जाने वाला मार्ग था। पुराणों में इसे आंध्र भी कहा गया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सातवाहन शासकों को दक्षिण पंथ के अधिपति के रूप में जाना जाता था। मंदिर के बारे में दिए गए ए, बी और सी कथनों पर विचार करें। सही उत्तर का चयन करें। मंदिर नगरीकरण का एक महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते थे। मंदिर अर्थव्यवस्था और समाज दोनों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते थे। शासक विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपना भक्ति भाव दर्शाने के लिए मंदिर बनवाते थे। मध्यकाल में भारत में मंदिरों को नगरों का निर्माण हुआ। मंदिर नगर नागरीकरण का एक महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते थे। मंदिर अर्थव्यवस्था और समाज दोनों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते थे। शासक विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपना भक्ति भाव दर्शाने के लिए मंदिर बनवाते थे। शासकों ने इन मंदिरों को भूमि, अनुदान और अनुष्ठान करने, तीर्थयात्रियों को भोजन कराने एवं त्योहार मनाने के लिए धन दिया।
تنجاور مندر شہر کا ایک اداہرن تھا، کیونکہ یہ شہریکرن کا پرتیندھتو کرتا تھا اور جو ارتھ ویوستھا کا کیندر تھا۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ مدھیہ کال کے مندروں کے بارے میں اپروکت کتھن صحیح ہے۔ مہایان بودھ دھرم کی آرمبھک مانیتاؤں سے نمن میں سے کن کارنوں سے بھن تھا؟ اس میں بدھ کی اپستھتی سنکیتوں دوارا درشائی گئی۔ اس میں بودھسٹ ایکانت واس میں رہتے تھے۔ اس میں بدھ کی پرتما بنائی گئی تھی۔ بودھسٹ انیہ لوگوں کو شکشا دینے کے لیے سنسارک پریویش میں رم گئے۔ مہایان بودھ دھرم کی آرمبھک مانیتاؤں میں سے نمن میں سے کن کارنوں سے بھن تھا؟ ان میں بدھ کی پرتما بنائی گئی تھی۔ اس میں بدھ کی پرتما بنائی گئی تھی۔ بودھسٹ انیہ لوگوں کو شکشا دینے کے لیے سنسارک پریویش میں رم گئے۔ مہایان بودھ دھرم کو پرانے روپ میں دو الگ الگ طریقوں سے الگ تھا۔ پہلے بدھ کی مورتیاں نئے روپ میں بننے لگیں۔ دوسرے بودھسٹوں کا وچار ابھرا، جنہوں نے گیان پراپت کیا تھا اور دوسروں کو اس سے پراپت کرنے میں مدد کی تھی۔ پیپل کے پیڑ کی مورتیوں میں بدھ کے چہن بودھ دھرم کے پرانے روپ میں پرمکھ تھے۔ کتھن: گجرات اور بنگال میں ضبط ویوستھا پرچلت تھی۔ یہ ویوستھا ان استھانوں پر لاگو کی گئی تھی جہاں پر بھومی کا نریکشن اور اس کا لیکھا جوکھا ساودھانی پوروک رکھا گیا تھا۔ صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ کتھن: گجرات اور بنگال میں ضبط ویوستھا پرچلت تھی۔ یہ غلط ہے۔ یہ ویوستھا اس استھانوں پر لاگو کی گئی تھی جہاں پر بھومی کی نریکشن اور اس کا لیکھا جوکھا ساودھانی پوروک رکھا گیا تھا۔ صحیح ہے، اے غلط ہے۔ ضبط پرنالی میں پرتیک پرانت کو الگ الگ فصلوں کے لیے راجسو دروں کی اپنی انوسوچی کے ساتھ ایک راجسو منڈل میں وبھاجت کیا گیا تھا۔ یہ ویوستھا ان استھانوں پر لاگو کی گئی تھی جہاں پر بھومی کا نریکشن اور اس کا لیکھا جوکھا ساودھانی پوروک رکھا گیا تھا۔ گجرات اور بنگال کو اس سے باہر رکھا گیا تھا۔ بنگال میں زمیندار شکتی شالی تھے اور یہ محسوس کیا گیا کہ مغل پرشاسکوں دوارا شوشن انہیں ورودھ کے لیے پریرت کر سکتا ہے۔ ضبط پرنالی اتری بھارت میں لاگو کی گئی تھی۔ یہ 10 سالہ پرنالی راجا ٹوڈر مل دوارا پیش کی گئی تھی۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ ضبط پرنالی گجرات اور بنگال میں پرچلت نہیں تھی۔ منڈپ کیا تھا؟ منڈپ کیا تھا؟ مندر کا ایک پوتر استھان، ایک سبھاگار جہاں لوگ اکٹھے ہو سکتے۔ استوپ کے چاروں اور نرمت ایک پتھ
وہ استھان جہاں دیوی دیوتاؤں کی مورتی رکھی ہوتی تھی۔ منڈپ کیا تھا؟ منڈپ کیا تھا؟ ایک سبھاگار جہاں لوگ اکٹھا ہو سکے ایک سبھاگار جہاں لوگ اکٹھا ہو سکے۔ بھارتیہ مندر واستو کلا میں منڈپ انوشٹھانوں کے لیے نرمت ایک استمبھت وشال کچھا یا سبھاگار ہے۔ منڈپوں کو کھلے یا بند کے روپ میں ورنت کیا گیا ہے۔ یہ اس بات پر نربھر کرتا ہے کہ ان کی دیواریں ہیں یا نہیں۔ مندروں میں ایک یا ایک سے ادھک منڈپ ایک ہی دھری پر شرن استھان اور مندر کے پرویش دوار کے بیچ استھت ہوتے ہیں۔ ہندو مندروں میں اس کا اپیوگ دھارمک نرتیوں اور سنگیت کے لیے کیا جاتا ہے اور یہ مول مندر پریسر کا حصہ ہے۔ یدی کسی مندر میں ایک سے ادھک منڈپ ہے تو پرتیک کو ایک الگ کار کے لیے آبنٹت کیا جاتا ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ منڈپ ایک سبھاگار جہاں لوگ اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ نمنلکھت کتھنوں کے آدھار پر صحیح وکلپ کی پہچان کیجیے۔ بہادر شاہ ظفر دوارا ودروہیوں کو دیے گئے سمرتھن نے لوگوں اور شاسن کرنے والے پریواروں پر سکاراتمک اثر ڈالا۔ لوگوں نے مغلوں کو ویکلپک شاسک کے طور پر دیکھا جو برٹش راج کو چنوتی دینے میں سہایتا کر سکتے تھے۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کریں۔ صحیح بہادر شاہ ظفر دوارا ودروہیوں کو دیے گئے سمرتھن نے لوگوں اور شاسن کرنے والے پریواروں پر سکاراتمک اثر ڈالا۔ لوگوں نے مغلوں کو ویکلپک شاسک کے طور پر دیکھا جو برٹش راج کو چنوتی دینے میں سہایتا کر سکتے تھے۔ دونوں صحیح اور ایک ہی صحیح ویاخیا کرنا۔ بہادر شاہ ظفر بھارت کے انتم مغل بادشاہ تھے۔ بہادر شاہ ظفر دوارا ودروہیوں کو دیے گئے سمرتھن نے لوگوں اور شاسن کرنے والے پریواروں منوبل بڑھایا۔ وہ دوہری بھاونا کے ساتھ برٹش سلطنت سے لڑنے کے لیے ایکجٹ ہو گئے۔ شہر اور گاؤں کے لوگ ودروہ میں اٹھ کھڑے ہوئے اور استھانیہ نیتاؤں، زمینداروں اور سرداروں کے ارد گرد ہلام بند ہو گئے۔ لوگوں نے مغلوں کو ویکلپک شاسک کے طور پر دیکھا جو برٹش راج کو چنوتی دینے میں سہایتا کر سکتے تھے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپروکت کتھن صحیح ہے۔ الوار سنت اپاسک تھے، وشنو، شیو، شنکر، کرشن۔ الوار سنت اپاسک تھے، وشنو۔ الوار دکشن بھارت کے تمل کوی سنت تھے۔ انہوں نے ہندو بھاونا، وشنو کی بھکتی کا سمرتھن اپنی اتکرشٹھن پرمانند اور سیوا کے گیتوں کے دوارا کیا۔ الوار کا ارتھ جو ایشوریہ انوبھو میں تلین ہو، پرمپراؤں کے انوسار 12 الوار سنت گیات ہیں۔ وہ جیون کے سبھی چھیتروں اور سماج کے وبھن 2 ورگوں میں آئے تھے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ الوار سنت وشنو کے اپاسک تھے، شیوبھکت نیائی کہلاتے تھے۔ ستنامی آندولن کی شروعات کی تھی؟
हरि दास ने, ज्योति दास ने, घासीदास ने, सूरदास ने सतनामी आंदोलन की शुरुआत दैस ने की थी। घासीदास ने गुरु घासीदास ने 1820 के दशक में वर्तमान छत्तीसगढ़ में सतनामी आंदोलन शुरुआत की थी। उन्होंने नैतिक एवं आहार संबंधित आत्म संयम और सामाजिक समानताओं की एक संहिता का प्रचार किया। सतनामी संप्रदाय ने सात नाम के रूप में भगवान की सक्षम के इर्द गिर्द रैली करके राजनीतिक और धार्मिक अधिकार को चुनौती दी। सतनाम संस्कृत कृषि सत्यनाम से लिया गया है, जिसका अर्थ है वह जिसका नाम सत्य है होता है। प्रारंभिक सतनामी 1657 में पंजाब में बीरभान द्वारा स्थापित भिक्षुओं और गृहस्थों का एक संप्रदाय था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सतनामी आंदोलन घासीदास द्वारा स्थापित किया गया था। औपनिवेशिक काल में नए शहर बने, कई कस्बे विकसित हुए। इसका ये परिणाम हुआ कि वे केवल शिक्षित और ऊंची जातियों के भू स्वामियों को ही आकर्षित कर पाए। उन्होंने मजदूरों के लिए अच्छी कार्य दशाएं और श्रमिक अधिकार प्रस्तुत किए। उन्होंने दलित जातियों के लिए दिन प्रतिदिन होने वाला अपमान से बचने का रास्ता बनाया। औपनिवेशिक काल में नए शहर बने और कई कस्बे विकसित हुए। इसका ये परिणाम हुआ कि उन्हें दलित जातियों के लिए दिन प्रतिदिन होने वाले अपमान से बचने का रास्ता बनाया। ब्रिटिश काल के दौरान शहर प्रमुखता से उभरे। कई कस्बे का विस्तार हुआ और इसके निम्नलिखित परिणाम हुए। उस समय भारत में गांव और छोटे शहरों में रहने वाले लोग अपने गांव और कस्बे को छोड़कर शहरों में काम की तलाश में जाने लगे। जैसे जैसे शहरों का विकास हुआ, श्रम की मांग में वृद्धि हुई। नालियाँ खोदने, सड़क बनाने, भवन बनाने, कारखाने और नगर पालिकाओं में काम करने आदि के लिए इस श्रम की मांग को पूरा करने के लिए आबादी गांव के और कस्बे से पलायन कर गई। विभिन्न बगानों में श्रम की मांग के साथ साथ अप्रवासियों की मांग भी थी। सेना ने रोजगार के अवसर भी प्रदान किए। इनमें से अधिकांश प्रवासी निम्न जाति के थे। शहरों और वृक्षारोपण ने उच्च जाति के भूस्वामियों को दमनकारी नियंत्रण से बचने के अपने अवसर का प्रतिनिधित्व किया और उन्हें दैनिक अपमान का सामना किया। गांधी जी विभिन्न जन आंदोलन में लोगों को एकजुट करने में सफल रहे। अहिंसा और सत्याग्रह का मार्ग अपनाकर भारत की स्वतंत्रता का आह्वान करके अंग्रेजों की नीतियों के विरुद्ध प्रार्थना और अनशन करके लोगों की आवश्यकताओं समझ कर और क्षेत्रीय मुद्दे को उठाकर गांधी जी विभिन्न जन आंदोलन में लोगों को एकजुट करके सफल रहे। अहिंसा और
اور ستیاگرہ کا مارگ اپنا کر لوگوں کی آوشکتاएं سمجھ کر اور چھیتریہ مدعے کو اٹھا کر گاندھی جی کے مادھیم سے وبھن جن آندولنوں کو لوگوں کو ایک ساتھ لانے میں سفل رہے۔ اہنسا اور ستیہ گرہ کے طریقے لوگوں کی ضرورتوں کو سمجھنا اور استھانیہ مدعے کو اٹھانا۔ 46 سال میں گاندھی جی 1915 میں دکشن افریقہ سے بھارت آئے تھے۔ نسل وادی پرتیبندھوں کے خلاف اہنسک مارچ میں اس دیش میں بھارتیوں کا نیترتو کرنے کے بعد وہ پہلے سے ہی ایک سمانت نیتا تھے جنہیں انترراشٹریہ استر پر جانا جاتا تھا۔ یہ دکشن افریقہ میں تھا کہ مہاتما گاندھی نے پہلی بار ستیہ گرہ کے روپ میں جانے والے اہنسک ورودھ کی وششٹ تکنیکوں کا نرمان کیا۔ پہلے دھرموں کے بیچ سدبھاؤ کو بڑھاوا دیا اور پہلے اچ جاتی کے بھارتیوں کو نمن جاتیوں اور مہیلاؤں کے بھید بھاؤ پورن ویوہار کے بارے میں سچیت کیا۔ انہوں نے اپنا پہلا سال بھارت میں پورے دیش کی یاترا کرتے ہوئے لوگوں ان کی ضرورتوں اور سمگر استھتیوں کو سمجھنے میں بتایا تھا۔ ان کا شروعاتی ہستکشیپ چمپارن، کھیر اور احمدآباد میں استھانیہ آندولنوں میں تھا جہاں وہ راجندر پرساد اور ولبھ بھائی پٹیل کے سمپرک میں آئے۔ انہوں نے بھارت میں وبھن آندولنوں کا نیترتو کیا جس نے لوگوں کے دماغ میں راشٹر واد کو رکھا۔ یدی آپ ایک چرم پنتھی نیتا ہوتے تو انگریزی سرکار کے ورودھ اپنے نمن میں سے کون سا طریقہ اپنایا ہوتا؟ انگریزی سنستھانوں تتھا وستوؤں کا بہشکار، کرانتی کاری ہنسا تتھا بل کا پریوگ، انگریزی شاسن کے ورودھ پردرشن کرتے، یاچکائیں دائر کرتے تتھا لیکھ لکھتے۔ صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ یدی آپ ایک چرم پنتھی نیتا ہوتے تو انگریزی سرکار کے ورودھ اپنے نمن میں سے کون سا طریقہ اپنایا ہوتا؟ انگریزی سنستھانوں تتھا وستوؤں کا بہشکار، کرانتی کاری ہنسا تتھا بل کا پریوگ۔ چرم پنتھی اور درشٹی کون میں کٹر پنتھی تھے اور ان کی مانگیں آکرمک تھیں۔ چرم پنتھی طریقوں میں شامل ہیں: انگریزی سمتھنوں تتھا وستوؤں کا بہشکار، کرانتی کاری ہنسا تتھا بل کا پریوگ، آتم نربھرتا ورچسو کے خلاف ایک ہتھیار کے روپ میں۔ چرم پنتھی اگروادی طریقوں میں وشواس کرتے تھے۔ وہ چار سدھانتوں دوارا نردیشت تھے: سوراج، سودیشی، سودیشی وستوؤں کا بہشکار، بھارتیوں کو جاگروک کرنے کے لیے راشٹریہ شکشا، بال گنگادھر تلک، بپن چندر پال اور لالا لاجپت رائے چرم پنتھی تھے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپروکت کتھن صحیح ہے۔ کانگریس کے اوپنیویشک شاسن کے ورودھ سبھی بھارتیوں کی اور سے بولنے کے لیے بلاوا دیا گیا۔ وہ ودیشی شاسن کے ورودھ لڑائی کے لیے پرتیک ویکتی کا پورا سمرتھن چاہتے تھے۔
केवल वह एक मात्र दल था जिसमें सभी भारतीय संगठित कर विरोध के लिए तैयार करने की शक्ति थी। इसमें संघ के सभी समुदाय के प्रतिनिधित्व के रूप में प्रदर्शित किया था। स्वतंत्रता के लिए लड़ाई में लोगों ने अपना संपूर्ण विश्वास और समर्थन इस दल को दिया। भारत कांग्रेस के औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध सभी भारतीयों की ओर से बोलने के लिए बुलावा दिया गया। इसे संघ को सभी समुदाय के प्रतिनिधि के रूप में प्रदर्शित किया था। कांग्रेस वर्ग, रंग, जाति, पंथ, भाषा या लिंग पर परिवार किए गए भारत के सभी लोगों की भलाई के लिए बोलना चाहती थी। यह भारत के सभी विभिन्न समुदायों के लिए है, न कि केवल एक वर्ग के लिए। कांग्रेस 19वीं शताब्दी के अंत में और विशेष रूप से 1920 के बाद महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की प्रमुख नेता बन गई। W.C. बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लक्ष्यों की घोषणा की। निम्नलिखित राष्ट्रीय एकता की भावना को बढ़ावा देना और मजबूत करना, सरकार के साथ साझा मांगों को तैयार करना और प्रस्तुत करना, दुनिया के विभिन्न हिस्सों के प्रतिनिधियों को एक साथ रखना, देशों की जनमत तैयार करना और व्यवस्थित करना। जल का संकरा भाग जो दो बड़े जल निकायों जैसे समुद्रों या महासागरों को जोड़ता है, वह क्या कहलाता है? जल संधि, स्थल संधि, नहर, खाड़ी। जल का संकरा भाग जो दो बड़े जल निकायों जैसे समुद्र या महासागरों को जोड़ता है, यह डैश कहलाता है। जल संधि। जल संधि जल का एक संकीर्ण भाग है जो दो बड़े जल निकायों जैसे समुद्र और महासागरों से जोड़ता है। यह जल का एक मार्ग है जो दो भूभागों के बीच स्थित है। यह प्राकृतिक रूप से बनता है और नगण्य है। वे तलछटी संचय के लिए केंद्र बिंदु के रूप में जाने जाते हैं। मलका जल संधि, पार्क जल संधि और युकाटन जल संधि विश्व के जल संधि के कुछ उदाहरण हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समुद्र और महासागरों जैसे दो बड़े जल निकायों को जोड़ने वाले जल के एक संकीर्ण मार्ग को जल संधि कहा जाता है। स्थल संधि भूमि की एक संकीर्ण पट्टी है जो दो बड़े भूभागों को जोड़ती है और जल के दो निकायों को अलग करती है। नहर एक कृत्रिम जलमार्ग है जिसे जल निकासी प्रबंधन या जल परिवहन वाहनों के परिवहन के लिए बनाया गया है। एक खाड़ी समुद्र का एक विस्तृत प्रवेश द्वार है जहाँ भूमि अंदर की ओर झुकती है।
کتھن اے تتھا بی کو پڑھیں اور ان کے آدھار پر صحیح وکلپ چنیں۔ کتھن اے بھارت میں 82.30 پچھم دیشانتر کو مانک یا متر مانا جاتا ہے۔ کتھن بی 82° پورب دیشانتر کو استھانیہ سمے کے پورک دیش کا مانک سمے مانا جاتا ہے۔ کتھن اے اور بی کو پڑھیں، صحیح وکلپ پڑھیں اور ان کے آدھار پر صحیح وکلپ چنیں۔ 82.30 پورب دیشانتر کو استھانیہ سمے کے پورک دیش کا مانک سمے مانا جاتا ہے۔ اے غلط ہے، بی صحیح ہے۔ مانک یا متر کسی دیش کے سمے کا ورنن کرنے کے لیے اپیوگ کیا جانے والا دیشانتر ہے۔ بھارت میں دیشانتر 82.30 پورب کے مانک یا متر ریکھا مانا جاتا ہے۔ 82.30 پورب دیشانتر پر استھانیہ سمے پورے دیش کے لیے مانک سمے کے روپ میں لیا جاتا ہے۔ گجرات سے اروناچل پردیش تک 2 گھنٹے کا سمے انترال ہے۔ بھارت کا مانک مدھیہ ریکھا اتر پردیش کے مرزا پور سے ہو کر گزرتی ہے۔ اچھانسیہ سیما دن اور رات کی اودھی طے کرتی ہے، کیونکہ کوئی دکشن سے اتر کی اور بڑھتا ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ 82.30 پورب کو بھارت کے لیے مانک یا متر ریکھا مانا جاتا ہے۔ بھارت کے سندربھ میں کتھن اے، بی اور سی پر وچار کرتے ہوئے صحیح اتر کا چین کیجیے۔ بھارت اتری گولاردھ میں استھت ہے۔ کرک ریکھا دیش کے لگ بھگ بیچوں بیچ سے گزرتی ہے۔ بھارت کی مکھی بھومی کا وستار 68.7 انچ تتھا 97.25 انچ اکشانشوں کے بیچ ہے۔ بھارت کے سندربھ میں کتھن اے، بی اور سی پر وچار کرتے ہوئے صحیح اتر کا چین کیجیے۔ بھارت اتری گولاردھ میں استھت ہے۔ کرک ریکھا دیش کے لگ بھگ بیچ سے گزرتی ہے۔ اے بی صحیح ہے، سی غلط ہے۔ بھارت اتری گولاردھ میں استھت ہے۔ کرک ریکھا بھارت کے لگ بھگ 2 برابر بھاگوں میں وبھاجت کرتی ہے۔ بھارت کی مکھی بھومی اکشانش 8.8 اتر اور 37.6 نارتھ اور دیشانتر 68.7 پورب اور 97.25 پورب کے بیچ پھیلی ہوئی ہے۔ بھارت کے بھوبھاگ کا چھیترفل 3.28 ملین ورگ کمی ہے۔ مکھی بھومی کو دکشن پورب اور دکشن پچھم میں کرمشः بنگال کی کھاڑی اور عرب ساگر میں انڈمان اور نکوبار دویپ سموہ اور لکشدیپ دویپ ہیں۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپروکت کتھن صحیح ہے۔ دیشانتر کو کالپنک ریکھاؤں دوارا ماپا جاتا ہے، جو پرتھوی کے چاروں اور لمبوت چلتی ہیں اور اتر اور دکشن دھرووں پر ملتی ہیں۔ اکشانش بھومدھیہ ریکھا کے اتر یا دکشن کی دوری کا ماپ ہے۔ نمنلکھت سوچنا کے آدھار پر آپ کو گلوب پر کسی استھان کی صحیح استھتی نروپت کرنی
ہے یا 20 ڈگری اچھانس پر استھت ہے۔ اس سوچنا کے آدھار پر آپ آرام سے گلوب پر اس استھان کی صحیح استھتی نروپت کر سکتے ہیں۔ پورب یا پچھم اچھانس کے سنکیت کے ساتھ ساتھ اس جگہ کو دیشانتر کی اور آوشک ہوگا۔ اتری یا دکشنی اچھانس کے سنکیت کی بھی آوشکتا ہوگی۔ اتری یا دکشنی اچھانس کے سنکیت کے ساتھ ساتھ اس جگہ کے دیشانتر کی بھی آوشکتا ہوگی۔ نمنلکھت سوچنا کے آدھار پر آپ کو گلوب پر کسی استھان کی صحیح استھتی نروپت کرنی ہے۔ یہ 20 ڈگری اچھانس پر استھت ہے۔ اس سوچی کے آدھار پر آپ اتری یا دکشنی اچھانس کے سنکیت کے ساتھ ساتھ اس جگہ کے دیشانتر کی بھی آوشکتا ہوگی۔ گلوب پرتھوی کا ایک وسترت نمونہ ہے۔ ہم اچھانس اور دیشانتر پر ریکھائیں کہاں پر کرتی ہیں یہ نردھارت کر کے ہم گلوب پر استھانوں کا پتہ لگا سکتے ہیں۔ ادہرن کے لیے نیو آرلینس لگ بھگ 30 نارتھ اچھانس اور 90 ویسٹ دیشانت ہے۔ یدی ہمیں 20 ڈگری اچھانس پر استھت کسی استھان کا پتہ لگانے کی آوشکتا ہے تو ہمیں اس استھان کے دیشانتر کے ساتھ ساتھ اتر یا دکشن اچھانس کے سنکیت کی بھی آوشکتا ہوگی۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپروکت کتھن صحیح ہے۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کریں اور صحیح وکلپ کا چین کریں۔ ریگستان میں راتیں گرم ہوتی ہیں۔ ریت اور چٹانیں گرم اتسرجت کرتی ہیں اور تاپمان بڑھاتی ہیں۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کریں اور صحیح وکلپ کا چین کریں۔ ریگستان میں راتیں گرم ہوتی ہیں۔ غلط ہے۔ رات ریت اور چٹانوں گرمی اتسرجت کرتی ہیں اور تاپمان بڑھاتی ہیں۔ بی صحیح، غلط ہے، بی صحیح۔ ایک ریگستان پریدرشیہ کا ایک بنجر چھیتر ہے جہاں کم ورشا ہوتی ہے اور پرینام سوروپ رہنے کی استھتی پودے اور پشو جیون کے لیے پرتکول ہوتی ہے۔ مروستھل ہر مہادویپ پر پائے جاتے ہیں اور پرتھوی کے بھومی چھیتر کا لگ بھگ 5واں حصہ آورن کرتے ہیں۔ ریگستان میں راتیں ٹھنڈی ہوتی ہیں اور دن بے حد گرم ہوتے ہیں۔ جل کی کمی کے کارن دن بھر گرم رہتا ہے اور رات میں ٹھنڈا ہونے کے کارن ریت گرمی نہیں پکڑ سکتی ہے۔ اس لیے رات کی اودھی کے لیے جب سورج چمک نہیں رہا ہوتا ہے تو ریت اپنی ساری گرمی کھو دیتی ہے اور ریگستانی ٹھنڈ کی رچن کرتی ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ ریگستان میں دن گرم ہوتا ہے کیونکہ رات اور چٹانیں گرم کا اتسرجت کرتی ہیں اور تاپمان بڑھاتی ہیں۔ نمنلکھت یگموں پر وچار کیجیے۔ ہمالیہ چھیتر، انڈمان اور نکوبار دویپ سموہ، گیرون
हिमालय क्षेत्र निम्नलिखित युग्मों का सही युग्मों का विचार कीजिए। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। हिमालय क्षेत्र, जंगल, हिंदू अंडमान ए बी सी। भारत अपने वनस्पतियों और जीवों में समृद्ध है। इसमें लगभग 90,000 पशु प्रजातियां और 2,000 पक्षी प्रजातियां हैं। भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां बाघ और शेर दोनों हैं। गिर वन एशियाई शेर का अंतिम शेष निवास स्थान है। हिमालय में जानवरों की एक कठोर श्रेणी है जो अत्यधिक ठंड में जीवित रहती है। याक, झबरा सींग वाला जंगली बैल, तिब्बती मिर्ग, भराल जंगली भेड़ और कियांग तिब्बती जंगली गधा, आइबॉक्स भालू और हिम तेंदुआ को दुर्लभ लाल पांडा सभी यहाँ पाए जाते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में पाए जाने वाले पेड़ में महोगनी, शीशम, अबनूस, रबर और सिनको इस प्रकार हम कह सकते हैं। निम्नलिखित कथनों के आधार पर सही विकल्प की पहचान कीजिए। पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन को बनाए रखने के लिए सभी प्राणी अनिवार्य है। जैवमंडल में सजीव परस्पर संबंधित और एक दूसरे पर अन्याश्रित हैं। अभिकथन पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन को बनाए रखने के लिए सभी प्राणी अनिवार्य हैं। कारण जैवमंडल में सजीव परस्पर संबंधित और एक दूसरे पर अन्याश्रित है। ए और दोनों सही है और एक इसे व्याख्या करता है। प्राकृतिक वनस्पति और वन्यजीव स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच संपर्क के संकीर्ण क्षेत्र में ही मौजूद हैं, जिसे हम जैवमंडल कहते हैं। जैवमंडल में सजीव जीवित रहने के लिए परस्पर संबंधित और एक दूसरे पर अन्योन्याश्रित है। इन जीवन रक्षक प्रणाली को पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है। वनस्पतियों और वन्यजीव मूल्यवान संसाधन हैं। पारिस्थितिक तंत्र में संतुलन बनाए रखने के लिए बड़े या छोटे सभी जानवर अभिन्न अंग हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उपरोक्त कथन सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है आपतन कहलाती है। आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है आपतन कहलाती। आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है। ए और बी दोनों सही है।
पृथ्वी की सतह अपनी अधिकांश ऊर्जा लघु तरंग दैर्ध्य में प्राप्त करती है। पृथ्वी द्वारा प्राप्त ऊर्जा को अपने आने वाली सौर विकिरण के रूप में जाना जाता है, जिसे संक्षेप में सौरताप कहा जाता है। चूंकि पृथ्वी एक ग्लोब के समान एक भू आकृति है, सौर की किरणें वायुमंडल के शीर्ष पर तिरछी पड़ती हैं और पृथ्वी सौर की ऊर्जा को एक बहुत छोटे हिस्से को ग्रहण करती है। दूसरे शब्दों में सौरताप पृथ्वी द्वारा अवरोहित आने वाली सौर ऊर्जा है। सौरताप की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती जाती है। सौरताप की मात्रा और तीव्रता एक दिन, एक मौसम और एक वर्ष में बदलती रहती है। निम्नलिखित कथनों के आधार पर सही विकल्प की पहचान कीजिए। अभिकथन: आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है। कारण: पृथ्वी का अक्ष सौर के चारों ओर परिक्रमण की समतल कक्षा से 66 डिग्री का कोण बनाता है, जो विभिन्न अक्षांशों पर प्राप्त होने वाले आपतन की मात्रा को बहुत प्रभावित करता है। निम्नलिखित कथनों के आधार पर सही विकल्प की पहचान कीजिए। आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है। पृथ्वी का अक्ष सौर के चारों ओर परिक्रमण की समतल कक्षा में 66.5 डिग्री कोण बनाता है, जो विभिन्न अक्षांशों पर प्राप्त होने वाले आपतन की मात्रा को बहुत प्रभावित करता है। ए और दोनों सही और एक ही सही व्याख्या करता है। पृथ्वी की सतह अपनी अधिकांश ऊर्जा लघु तरंग दैर्ध्य से प्राप्त करती है। पृथ्वी द्वारा प्राप्त ऊर्जा को अपनाने वाले और विकिरण के रूप में जाना जाता है, जिसे संक्षेप में सौरताप कहा जाता है। सौर का प्रकाश भूमध्य रेखा और लगभग लंबवत पड़ता है, जबकि यह कुछ कोणों पर या ध्रुवों पर कम पड़ता है। सौरताप की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती जाती है। पृथ्वी की धुरी 66.5 डिग्री का कोण बनाती है और सौर के चारों ओर उसकी कक्षा के समतल का विभिन्न अक्षांशों पर प्राप्त सौरताप की मात्रा पर अधिक प्रभाव पड़ता है। मानवीय बस्तियों के लिए आदर्श बसाव स्थल के चयन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थितियां उपयुक्त हैं? अनुकूल जलवायु, जल की उपलब्धता, उपयुक्त भूमिका, अनुपजाऊ मिट्टी। मानवीय बस्तियों के लिए आदर्श बसाव स्थल के चयन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति उपयुक्त है? अनुकूल जलवायु, जल की उपलब्धता, उपयुक्त भूमिका। ए, बी, सी। वह स्थान जहाँ कोई भवन या बस्ती विकसित होती है स्थल कहलाती है। एक आदर्श स्थल के चयन के लिए प्राकृतिक परिस्थितियां हैं: अनुकूल जलवायु, जल की उपलब्धता, उपयुक्त भूमि, उपजाऊ मिट्टी। लोग कृषि के लिए उपयुक्त उपजाऊ भूमि के पास बसने का विकल्प चुनते हैं। बस्तियां जल
نکایوں جیسے ندیوں، جھیلوں اور جھرنوں کے پاس استھت ہیں، جہاں جل آسانی سے پراپت کیا جا سکتا ہے۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کیجیے اور صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ مردا کا نرمان جو پدارتھوں، خنجوں تتھا پرتھوی پر پائی جانے والی اپچھیہ چٹانوں سے ہوتا ہے۔ استھل لوک مردا کے پرکار کو نردھارت نہیں کرتے ہیں۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کیجیے اور صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ مردا کا نرمان جو پدارتھ، خنجوں تتھا پرتھوی پر پائی جانے والی اپچھیتک چٹانوں سے ہوتا ہے۔ یہ صحیح ہے، غلط؟ مٹی کاربنک پدارتھ، خنجوں اور اپچھیتک چٹانوں سے بنی ہے۔ چٹانوں کے اپچھے کے کارن مٹی کا نرمان ہوتا ہے۔ خنجوں اور کاربنک پدارتھوں کے صحیح سنیوجن کے کارن مٹی اپجاؤ ہو جاتی ہے۔ مدرا سنستر ایک استھان پر مٹی کی وبھن پرتوں کی ویوستھا کو مردا سنستر کہا جاتا ہے۔ وششٹ مردا پروفائل نمنلکھت پرتوں سے بنی ہوتی ہے۔ اوپری مردا اور ریت کوہومس اور مہین کنوں سے بنا ہوتا ہے۔ ادھوبھومی یا مٹی کی دوسری پرت ہے، یہ ریت، کاد اور مٹی سے بنا ہے۔ اپچھیت چٹان سامگری تیسری پرت چٹانوں کے بڑے ٹکڑوں سے بنی ہے۔ آدھار شین مردا سنستر کی انتم پرت وشال چٹانوں سے بنی ہوتی ہے۔ پرارمبک استر پر ایک شکشکا اپنی کچھا میں ایک شہر میں جن سنکھیا گھنتو اور سمپردائیں پڑھا رہی ہے۔ اس وشے کی اسپشٹتا ہیتو اسے نمنلکھت میں سے کن کن کا پریوگ کرنا چاہیے؟ اس شہر میں رہنے والے لوگوں کی سنکھیا، اس شہر کا چھیترفل، دیش کا جن سنکھیا پیرامڈ۔ پرارمبک استر پر ایک شکشکا اپنی کچھا میں ایک شہر میں جن سنکھیا گھنتو کا سمپردائیں پڑھا رہی ہے۔ اس وشے کی اسپشٹتا ہیتو اسے نمنلکھت میں سے کن کن کا پریوگ کرنا چاہیے؟ اس شہر میں رہنے والے لوگوں کی سنکھیا، اس شہر کا چھیترفل۔ جن سنکھیا کا گھنتو پرتی اکائی چھیتر میں ویکتیوں کی سنکھیا کے روپ میں ویکت کیا جاتا ہے۔ جن سنکھیا کا گھنتو ایک ورگ کلو میٹر میں رہنے والے لوگوں کی اوسط سنکھیا کے روپ میں ویکت کیا جاتا ہے۔ یہ بھومی کے سمبندھ میں جن سنکھیا کے استھانک وترن کی بہتر سمجھ پراپت کرنے میں مدد کرتا ہے۔ جب ایک شکشکا کچھا میں جن سنکھیا کے گھنتو کی اودھارنا کو سمجھنے کا پریاس کرتی ہے تو اسے پہلے جن سنکھیا کی سنکھیا اور کل چھیترفل کی اودھارنا پر چرچا کرنی چاہیے۔ تب جن سنکھیا کے گھنتو کی گننا کرنے کا سوتر چھاتروں کو سمجھ میں آئے گا۔ لیکن جن سنکھیا پیرامڈ ایک ایسا کوئی موڈل نہیں ہے جہاں جن سنکھیا کی آیو لنگ سنرچنا کا پرتیندھتو کرتا ہو۔ یہ دونوں صحیح ہے۔ ورष 2001 میں بھارت کا جن سنکھیا گھنتو 324 ویکتی پرتی ورگ کلو میٹر تھا۔ پچھم بنگال میں گھنتو 904 ویکتی پرتی ورگ کمی سے لے کر اروناچل پردیش میں کیول 13 ویکتی پرتی ورگ کمی تک ہے۔ اتر بھارتیہ راج میں بہار 1102، پچھم بنگال
بنگال 1029 اور اتر پردیش 828 میں اچ گھنتو ہے، جبکہ کیرل 859 اور تمل ناڈو 555 میں پریادیپیہ بھارتیہ راجیہ کے اچ گھنتو ہیں۔ بھارت کی تلنا میں کیول بنگلہ دیش اور جاپان میں اوسط جنسنکھیا گھنتو ادھک ہے۔ نمنلکھت میں سے کون سا فصل کم اپجاؤ تتھا بلوئی مردہ میں اگائی جا سکتی ہے؟ باجرہ، مکا، جوٹ، کپاس ہے۔ نمنلکھت میں سے کون سی فصل کم اپجاؤ تتھا بلوئی مردہ میں اگائی جا سکتی ہے؟ باجرہ۔ باجرہ کم اپجاؤ اور ریتیلی مٹی پر اگتا ہے۔ جوار، باجرہ اور راگی بھارت میں اگائی جانے والا پرمکھ ملیٹ ہیں، حالانکہ انہیں موٹے اناج کے روپ میں جانا جاتا ہے۔ اسے کم اپجاؤ اور ریتیلی مٹی میں اگایا جا سکتا ہے۔ یہ ایک کٹھور فصل ہے جسے کم ورشا اور اچ مدھیم تاپمان اور پریاپت ورشا کی آوشکتا ہوتی ہے۔ ان کا پوشن مولیہ بہت ادھک ہوتا ہے۔ اداہرن کے لیے راگی آئرن، کیلشیم، انیہ سوکشم پوشک تتووں اور روگوج سے بھرپور ہوتا ہے۔ موج اس مکے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کے لیے مدھیم تاپمان، ورشا اور بہت ادھک دھوپ کی آوشکتا ہوتی ہے۔ اس کے لیے اچھی جل نکاسی والی اپجاؤ مٹی کی آوشکتا ہوتی ہے۔ مکا اتری امریکہ، برازیل، چین، روس، کینیڈا، بھارت اور میکسیکو میں اگایا جاتا ہے۔ کپاس اس کی وردھ کے لیے اچ تاپمان، ہلکی ورشا، 210 ٹھنڈے مکت دن اور تیز دھوپ کی آوشکتا ہوتی ہے۔ یہ کالی اور جلوڑ مٹی پر سب سے اچھا بڑھتا ہے۔ چین، امریکہ، بھارت۔ جوٹ کو گولڈن فائبر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ جلوڑ مٹی پر اچھی طرح سے بڑھتا ہے اور اس کے لیے اچ تاپمان، بھاری ورشا اور آردر جلوایو کی آوشکتا ہوتی ہے۔ یہ فصل اشن کٹبندھیی چھیتروں میں اگائی جاتی ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش جوٹ کے پرمکھ اتپادک ہیں۔ کس چھیتر کو بودھ اور مسلمان دونوں ہی تبت کی راجکیہ گرنتھ کیسر سنگھا کو استھانیہ روپ سے گاتے ہیں؟ لداخ، بارگاہام، کپوارہ، کارگل۔ کس چھیتر کے بودھ اور مسلمان دونوں ہی تبت کے راجکیہ گرنتھ کیسر سنگھا کو استھانیہ روپ کو گاتے ہیں؟ لداخ جموں اور کشمیر کے پوربی بھاگ میں پہاڑی میں ایک ریگستان ہے۔ لداخ دو شبدوں سے مل کر بنا ہے۔ لا کا ارتھ ہے پروتیہ گلیارا اور ڈک کا ارتھ ہے دیش۔ لداخ اس اونچائی کارگل میں لگ بھگ 3000 میٹر سے لے کر کاراکورم میں 8000 میٹر سے ادھک ہے۔ یہ ہمالیہ کی ورشا چھایا میں استھت ہے۔ کم ورشا ہوتی ہے۔ پرتیک برس 10 سیمی
जितना कम होती है। यहाँ बहुत कम कृषि संभव है क्योंकि इस क्षेत्र में कोई वर्षा नहीं होती है और वर्षा के एक बड़े हिस्से में बर्फ से ढका रहता है। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीने में पिघलती बर्फ पर निर्भर रहते हैं। यहाँ के लोग भेड़ पालते हैं और इस क्षेत्र की भेड़ खास है क्योंकि पश्मीना ऊन का उत्पादन करती है। लोग मांस और दूध से बने उत्पाद जैसे पनीर और मक्खन खाते हैं। लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहा जाता है। लद्दाख को खापा चान के नाम से भी जाना जाता है जिसका अर्थ है हिम भूमि। इस क्षेत्र में 400 वर्ष से भी पहले इस्लाम की शुरुआत हुई थी और यहाँ मुस्लिम आबादी काफ़ी है। लद्दाख में गीतों और कविताओं की बहुत समृद्ध मौखिक परंपरा है। तिब्बती राष्ट्रीय महाकाव्य केसर सांगा के स्थानीय संस्करणों को मुस्लिम और बौद्धों दोनों द्वारा गाया और प्रदर्शन किया जाता है। जब हम व्यक्तियों को एक ही छवि में बांधते हैं तब हम रूढ़िवादी धारणा का निर्माण करते हैं। नीचे दिए गए एक विकल्प इस छवि को तोड़ता है। सही विकल्प की पहचान कीजिए। लड़के उद्यमी और शरारती होते हैं। लड़के शारीरिक रूप से मजबूत होते हैं। लड़के खेलों में अच्छे होते हैं। लड़के भावुक और ध्यान रखने वाले होते हैं। जब हम व्यक्तियों को एक ही छवि में बांधते हैं तब हम रूढ़िवादी धारणाओं का निर्माण करते हैं। नीचे दिए गए एक विकल्प इस छवि को तोड़ता है। सही विकल्प का चयन कीजिए। लड़के भावुक और ध्यान रखने वाले होते हैं। रूढ़िवादी धारणा जब हम मानते हैं कि धन भाषा के आधार पर विशेष समूहों के लोगों के पास कुछ निश्चित विशेषताएं हैं। यह केवल एक निश्चित प्रकार का काम कर सकते हैं तब हम एक रूढ़िवादी धारणा बनाते हैं। रूढ़िवादी धारणा एक समूह व्यक्ति की निश्चित धारणा या छवि है जो उनके व्यक्तित्व की परवाह किए बिना बनाई गई है। इसका कोई तार्किक या वैज्ञानिक आधार नहीं है। सामान्य प्रकार की रूढ़ियों में लिंग, जाति, यौन, सामाजिक वर्ग और क्षमता, आयु, राष्ट्रीयता, राजनीतिक और धार्मिक रूढ़ियाँ शामिल हैं। यह पूर्वाग्रह लोगों को नौकरी मिलने के रास्ते में आ सकते हैं, सामाजिक बहिष्कार की ओर ले जा सकते हैं और मनमाने ढंग से इन ग्रुप्स और आउटग्रुप्स बना सकते हैं। सामान्य रूढ़िवादी धारणाएं लड़कियों को ड्राइव न कर सकने की धारणा एक रूढ़ि है क्योंकि बहुत सी महिला अच्छी ड्राइवर हैं। मुस्लिम लड़कियों को शिक्षित करने में कोई दिलचस्पी नहीं रखते हैं और इसलिए वे लड़कियों को स्कूल नहीं भेजते हैं। हालांकि अध्ययनों से अब पता चलता है कि मुस्लिमों में गरीबी का एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि मुस्लिम लड़कियां स्कूल नहीं जाती हैं या कुछ वर्षों के बाद स्कूल छोड़ देती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पंचायती राज से संबंधित है? ग्राम सभा, विधानसभा, पंचायत समिति, जिला परिषद।
निम्नलिखित में से कौन सा पंचायती राज से संबंधित है? पंचायती राज से संबंधित है ग्राम सभा, विधान सभा, जिला परिषद। कौन सा पंचायती राज से संबंधित है? ग्राम सभा, विधान सभा, जिला परिषद। ग्राम सभा, पंचायत समिति, जिला पार्षद। ACD। पंचायती राज संस्था भारत में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की एक प्रणाली है। जमीनी स्तर पर लोकतंत्र का निर्माण करने के लिए इसे 73वें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के माध्यम से संवैधानिक बनाया गया था। इस संशोधन ने संविधान में दो नए भाग जोड़े अर्थात पंचायती शीर्ष से भाग जोड़ा गया। 73वें संशोधन द्वारा जोड़ा गया संशोधन अधिनियम संविधान के अनुच्छेद 40 राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत को आकार प्रदान करता है, जो राज्य को ग्राम पंचायतों को संगठित करने और उन्हें अधिकार और शक्ति प्रदान करने का निर्देश देता है ताकि वो स्वशासन के रूप में कार्य कर सके। संविधान के भाग 11 में अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 ओ तक शामिल है। पंचायत प्रणाली में ग्राम पंचायत, गांव के समूह, ब्लॉक पंचायत और जिला स्तर पर जिला पंचायत शामिल हैं। पंचायती राज ग्राम स्तर पर सरकार का एक रूप है जहां प्रत्येक गांव अपनी गतिविधियों के लिए जिम्मेदार होता है। संविधान की 11वीं अनुसूची और 29 कार्यों को पंचायती राज निकायों के दायरे में रखा गया है। 73वें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार राज्य के राज्यपाल पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करने और राज्यपाल को धन के आवंटन पर सिफारिश करने के लिए एक वित्त आयोग का गठन करते हैं।